बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम हाज़रीन महफल, मेरी रियल एस्टेट बरादरी, मेंबरान, इन्वेस्टर, तमाम मोहतराम को मेरी तरफ से अस्सलाम अलैकुम, वेलकम। मैं सबसे पहले अल्लाह पाक का शुक्र अदा करता हूँ कि हमने एक ब्रांड के नीचे 7-8 बड़े कामयाब और बड़े बड़े पाकिस्तान में प्रोजेक्ट बनाकर हैंड ओवर किए। फिर हमने दूसरे ब्रांड फैसल टाउन के नाम से प्रोजेक्ट स्टार्ट किए। जिस दिन मैंने पहला प्रोजेक्ट ये फैसल टाउन अनाउंस किया, हमारे पास एक कनाल जमीन नहीं थी, बल्कि किसी को लोकेशन का भी नहीं पता था। हमने F10 के ऊपर एक किराए का ऑफिस लिया, बाद में हमने वो ऑफिस खरीदा। वहां हमने अपने ब्रांड का आगाज किया। खान सलीम साहब हमारे दोस्त थे, इनको लाहौर में बुलाया, एक बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव थे। हमने इनको रिक्वेस्ट की क्योंकि मेरे पास उस वक्त टाइम नहीं था। मैंने कहा जी एक मैं नया ब्रांड बनाना चाहता हूं, तो आप इसमें एज ए बतौर डायरेक्टर ज्वाइन करें और आप इसको लीड करें। तो खान साहब का भी बड़ा शुक्रिया कि उन्होंने अपनी बड़ी अहम और बड़ी नौकरी छोड़कर लाखों रुपए सैलरी की वो मेरे पास आए और उन्होंने आकर उस ब्रांड का इफ्तिताह किया। तो हमने जब एक तकरीब की, एक दफ्तर का आगाज किया, तो हमारे पास कोई जमीन थी। हमने एक फॉर्म प्रिंट कराए, लेकिन लोगों को हमारा पास्ट याद था। एक उस फॉर्म के ऊपर मैंने आकर ऐलान किया कि ये मेरा प्रोजेक्ट जो है वो सोल्ड हो चुका है। सब लोग परेशान हो गए कि इसने आकर क्या कहा है, ना इनके पास जमीन है ना लोकेशन है, प्राइस निकाल दिया है और इस आदमी ने आकर ऐलान कर दिया है कि ये मेरा प्रोजेक्ट सोल्ड हो गया है। सब लोग परेशान हुए। मैंने कहा जी आप खाना खाएं, एंजॉय करें और वापस जाएं। हमारे कुछ दोस्त अगले दिन आए, उन्होंने देखा कि कैसे सोल्ड हो गया है, इसने तो किसी को फॉर्म दिया ही नहीं। अगले दिन सब लोग आए, 9:30 बजे दफ्तर का टाइम था। अचानक फैमिली आनी शुरू हुई। 12 बजे तक पूरा प्रोजेक्ट के पे ऑर्डर में रिसीव करके हम रसीदें काट के बैंकों में पैसा जमा करा के जा चुके थे। ये अल्लाह पाक का खास करम था। फैसल टाउन का अल्लाह ने आगाज इस तरह किया था। तो हमने बड़ा मुश्किल वक्त देखा, एक प्रोजेक्ट दूसरा, छोटे से छोटा प्रोजेक्ट। जब हमने देखा कि ये एक रियल एस्टेट का मुश्किल काम है, हालांकि हम 10, 12, 14 प्रोजेक्ट बना के अवाम को दे चुके थे, तो ये आसान काम नहीं था। सरदार साहब ने बिल्कुल सही बात की। जब हमने इस तरफ गए तो मलक मेहरबान साहब हमारे दोस्त हैं, बड़ा इनके साथ मेरा पुराना तल्लक है। इन्होंने कहा जी एक जमीन है तो बहुत एक लोकेशन कीमती है, लेकिन उधर बड़े बड़े ओनर हैं, वो जमीन नहीं बेचना चाहते। अगर आप देखें ये पिंडी इस्लामाबाद का डाउनटाउन बन सकता है। अब जमीन कैसे खरीदनी है ये आप अंदाजा कर लें। ऐसी लोकेशन दोबारा नहीं कभी आपको मिलती। तो आप मेरे साथ चलें, आप उन मालिकों के साथ मिले। उन लोगों के पास बड़ी दुनिया गई है, वो जमीन देने से इनकारी है। मैंने मलिक साहब को कहा कि मैं पहला सौदा वो करूंगा जो 8 से 10 हजार कनाल का हो, क्योंकि हमने पहले प्रोजेक्ट बनाए हैं, उसमें बड़ी रुकावटें आती हैं। जमीन खरीदना, कब्जा लेना और उसको एक कम्पैक्ट एक टुकड़ा करना, ये एक बहुत मुश्किल काम है। तो बाद में मुश्किलात में बड़ा इजाफा होता है। तो आप ऐसे करें कि पहले दिन मैं वो जमीन खरीदूंगा जो सबसे दिल होगा जमीन का। तो इन्होंने मुझे एक आदमी का नाम बताया कि जी 4-5 बड़े बड़े ओनर हैं, अगर हम उनसे खरीद लें तो हम 30-40 हजार कनाल से ज्यादा हम डे नंबर 1 चले जाएंगे। तो हम इनके साथ गए। इन्होंने कहा जी सबसे पहले एक ऐसे मुश्किल आदमी के पास आपको लेकर जाऊंगा जो किसी सूरत जमीन बेचने के लिए तैयार नहीं है और रेट इतना ज्यादा मांगता है कि वो इंसान भाग जाता है। ये मलिक साहब गवाह है। मैंने कहा जी मुझे लेकर जाएं। मैं गया, वो आदमी अपने घर में भी किसी को नहीं मिलता, उसने बाहर लॉन में हमसे मीटिंग की, उसने अंदर नहीं बिठाया। इन्होंने मेरे बारे बताया भी नहीं था कि ये कौन आदमी आ रहा है। मैंने अल्लाह पाक ने करम किया, घड़ी के 3 मिनट में हमने पहला 4000 कनाल जमीन उससे खरीदी, घड़ी के 3 मिनट में। अगला सौदा मैंने 10,000 कनाल का किया, वो भी 1 घंटे में किया। उससे अगले 2-2, 4-4 हजार कनाल के सौदे हमने स्कैंडलों से हिसाब से किए। मुख्तसर ये है कि हमने कोई एग्रीमेंटों के ऊपर जमीन नहीं खरीदी।
یہ زمین ہم نے اپنے نام پہ ٹرانسفر کرائی، اس کے قبضے لیے، اس کو کمپیکٹ کیا. آج اللہ کا شکر ہے یہ ڈاؤن ٹاؤن جو ہم کہتے ہیں پنڈی اسلام آباد کا ہم بنانے جا رہے ہیں، یہ کوئی 2 4 10 20 ہزار کنال کے اوپر نہیں بنانے جا رہے. یہ ایک میگا سٹی ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ڈیولپ کر کے دیں گے جس کو دنیا دیکھے گی. اس میں 5 مرلے کا پلاٹ، جس کو آپ 5 مرلے کا کہتے ہیں، ہم اس کو 5 مرلے کا پلاٹ نہیں کہتے. وہ بھئی ایک شہکار ہے، ایک نگینہ ہے. ہیروں کے نگینے نہیں ہوتے، زیادہ ہی لگے ہوتے ہیں. اس میں جو چھوٹا ہیرا ہوتا ہے اس کی بھی ایک ڈائمنڈ کی قیمت ہوتی ہے. تو اس اسکیم میں کوئی سٹریٹ 40 فٹ سے چھوٹی نہیں ہوگی. جیسے میرے بیٹے زہیر نے کہا 250 فٹ سے لے کر 400 فٹ تو چوڑی سٹریٹ ہوں گی. تمام جو سروسز ہیں جس میں سول ورک ہے، سیور ہے، ڈریننگ ہے، گیس ہے، انڈر گراؤنڈ الیکٹریفیکیشن ہے، دنیا جہان کی ہارڈ لینڈسکیپنگ ہے، سافٹ لینڈسکیپنگ ہے، پانی کے چینل ہے، واٹر سپلائی ہے، ہر چیز آپ کو انشاءاللہ تعالی سٹیٹ آف دی آرٹ بنا کے دیں گے. اور یہ دیکھیں کون ادارہ بنا کے دے گا؟ جس کے پاس ٹیکنیکل ایکسپرٹیز بھی ہے اور ایک پروفیشنل ٹیم بھی ہے، اور جو پاکستان کے بڑے بڑے پروجیکٹ بنا کے آپ کو دے بھی چکی ہے. آپ آج بھی دیکھیں ہمارا B-17 40 ہزار سے زیادہ کا ہے، ہمارا فیصل ہل 40 ہزار کنال سے زیادہ کا ہے. آج بھی پاکستان میں گورنمنٹ کے آپ پروجیکٹ لے لیں، DHA پاکستان کا ایک برانڈ ہے، بڑا نام ہے، بیریا ٹون بھی بڑا نام ہے. آج کے دن میں یہ ادارے ہمارا ریکارڈ نہیں توڑ سکے. میرا E11 کا آج بھی 500 گز کا پلاٹ، خالی پلاٹ 12 کروڑ روپے کا بکتا ہے. پاکستان میں کوئی ایک سکیم بنائے جس کا پلاٹ 12 کروڑ کا بکتا. یہ فخر بھی اللہ کی مہربانی سے اللہ نے ہمیں دیا. تو انشاءاللہ تعالی ہم اپنے ارادوں کو ٹوٹنے نہیں دیں گے. ہم نے اگر یہ 40-50 ہزار کنال زمین ایک فارم وہ کیے بغیر، 1 روپیہ کسی سے لیے بغیر، کوئی آدمی بتا دے 10 تاریخ سے پہلے ہم نے کسی کو فارم دیا ہو، کسی سے 1 روپیہ وصول کیا ہو، اگر ہم 40-50 ہزار کنال زمین صرف ایک پروجیکٹ کی خرید چکے ہیں، تو آپ بتائیں اس کو ڈیولپ کرنا ہمارے لیے کیا مسئلہ ہے. فیصل ٹاؤن برانڈ کا پلاٹ CDA میں آپ دیکھیں، CDA کی ہسٹری 60 سال ہو گئے CDA کو بنے ہوئے. CDA کی ہسٹری کا سب سے مہنگا پلاٹ فیصل ٹاؤن کا، فیصل ٹاؤن اس کا مالک ہے. آپ فیس بک پہ دیکھیں CDA کی بلو ایریا میں پلاٹ نمبر 22 F9 پارک کے سامنے 14 کنال کا پلاٹ آپ نے CDA سے سب سے مہنگے ریٹ پہ لیا ہے. سینٹورو سے بھی مہنگا لیا، انہوں نے 6 ارب کا لیا، ہم نے 9 ارب روپے کا لیا تھا، اور لم سم پیمنٹ ایک ہی دن میں ہم نے جمع کرائی. اسی طرح F11 کے سامنے بلو ایریا میں آپ کا 22 کنال کا پلاٹ ہے جو آپ کی کمپنی کا نام ہے، فلی پیڈ ہے، 1 روپیہ آپ اس کا نہیں رہتا. یہ آپ کا ایک ادارہ فیصل جیول آپ بنا رہے ہیں، 2.5 ایکڑ کے اوپر بن رہا ہے. آپ اس کی پائلنگ کر لی ہے، آپ اس کی رافٹ کر رہے ہیں. ایک آپ نے فلیٹ، ایک کمرشل شاپ نہیں آپ نے بیچی. فیصل ہل میں ہزاروں کی صورت میں آج بھی ہمارے پاس پلاٹ موجود ہے. فیصل ریزیڈنشیا 90% ہمارے پاس موجود ہے. فیصل ٹاؤن میں انوینٹری موجود ہے. سی اسکوئر حالانکہ کہنے کو ایک وہ GT روڈ کا خوبصورت پروجیکٹ ہے، اس میں ہمارے پاس انوینٹری موجود ہے. بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ایک ایسے لینڈ مارک برانڈ کا پروجیکٹ ہے جس کے لیے اس کی پلاننگ، اس کی ڈیزائننگ، اس کی ڈیولپمنٹ، ٹیکنیکل ایکسپرٹیز اس کے پاس ہے، ایکسپرٹ ٹیم اس کے پاس ہے، زمین اس نے خرید لی ہے. آپ اس کو بلانا ہے، آپ جتنا مرضی بلا لیں. آپ 40-50 ہزار کنال کو آپ 60 ہزار پہ لے جائیں، لاکھ پہ لے جائیں، 2 لاکھ پہ کنال لے جائیں، کوئی آپ کو منع نہیں کرتا. تو ایک ایسا ماشاءاللہ ہم اس ایریے میں پنڈی اسلام آباد کے لوگوں کو ایک ڈاؤن ٹاؤن بنا کے دیں گے جس میں لائف ٹائم لوگوں کا انشاءاللہ تعالیٰ خواب ہوگا. اس لیے ہم نے اس پلاٹ کے سائز جو ہیں وہ 5 مرلے سے 2 کنال رکھے ہیں. اور ہر بات میں میں یہ کہہ رہا ہوں، ہمارا پلاٹ سیل کرنے کا کوئی یہ مقصد نہیں ہے کہ ہم اپنا پلاٹ جو ہے ہم چاہتے ہیں کہ پلاٹ ان لوگوں کو وہ لوگ خریدیں یا ان لوگوں تک پہنچائیں جو لوگ وہاں پہ اپنا گھر بنانا چاہتے ہیں. جتنی باتیں ہم نے کی ہیں، آپ دیکھیں کہ کس طرح کی ہم وہاں پہ ڈیولپمنٹ کرنے جا رہے ہیں، کس طرح کی کنسٹرکشن کرنے جا رہے ہیں. تو پھر آپ ان لوگوں کو پلاٹ بیچیں جن کا لائف ٹائم خواب ہے کہ انہوں نے گھر بنا کے رہنا ہے. یا میں نے ایک دفعہ ٹیکس لے کی ایک خاتون کی آپ کو بات بتائی تھی، وہ ہمارے پاس آئی،
उस वक्त कुछ पेमेंट डिले थी, तो कुछ छोटा मोटा उनका एस्केलेशन का इशू चल रहा था। तो मैंने सोचा कि ये खतून मेरे पास एस्केलेशन का इशू लेकर आई है, तो उसने मेरे पीए को कहा, मैंने साहब को जरूरी मिलता, मैंने तो शुक्रिया अदा करना है। तो चेता जी मैंने मिल लिया। उस खतून ने मुझे आकर कहा जी मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहती, आपने हमारे अल्लाह की मेहरबानी से जिंदगी के हमारे बहुत बड़े मसाइल हल हो गए। मैंने कहा आपके कौन से, हमने कौन से मसाइल हल किए? उसने कहा कि आपने 12-13 लाख का हमें प्लॉट दिया था, मैंने 7-8 लाख जमा कराया था, बाकी 4-5 लाख के मेरे पास पैसे नहीं थे। मैं आपके भाई के पास गई, उसने मेरे ऊपर 80,000 रुपए का फाइन डाल दिया। तो मैं बड़ा गुस्से हुई, लेकिन मैंने किसी अपने रिश्तेदार से पकड़ के वो पैसे जमा करा दिए। कहती कि वो मेरा प्लॉट मैंने 72 लाख रुपए का फरोख्त किया, जो उसने 7-8 लाख रुपए का लिया था, 6 लाख तो उसने पकड़ के दिए थे, 70 वो उसने फिर पूरी कैलकुलेशन मुझे बताई कि आपका जब अगला प्रोजेक्ट आएगा इतने पैसे मैंने उसके लिए रखे हैं, इतने मैंने बच्चों की एजुकेशन के लिए रखे हैं, इतने पैसे मैंने अपने घर के लिए रखे हैं। उसने 4-5 और पता नहीं 14 के 15 लाख की हमने नई गाड़ी भी ले ली है। ये देखें, अगर उसकी इन्वेस्टमेंट 12 से 14 लाख होती, 14 से 16 लाख होती, तो वो क्या अपना बना सकती थी। तो इंशाल्लाह ताला फैसल ब्रांड की चीजें, जैसे मैंने E11 का आपको जिक्र दिया कि 12 करोड़ का प्लॉट है, वो हमने 2,88,000 रुपए का दिया था, कोई अरबों का करोड़ों का नहीं दिया था। F17 आपके सामने हमने ये 90,000 रुपए में 1 कनाल का प्लॉट दिया था। तो ये है इसकी हिस्ट्री कि हमने जहां भी चीजें दी हैं वो बहुत सस्ती कीमत पे दी हैं। उस दिन शायद लोगों को महसूस हो, तो इंशाल्लाह ताला ये एक मेगा सिटी हम आपको बना के दिखाएंगे। और एक मेंबर भी अल्लाह की मेहरबानी से अगर हम ना बनाएं, तो हमने जो आपसे वादा किया है, 54 माह की जमीन हमारे पास है, फ्रंट हमारे पास है, कब्जा हमारे पास है, कम्पैक्ट पीस हमारे पास है। हमने 54 माह का आपको इसीलिए इजी प्लान दिया है कि इसमें एंड यूजर आए, इसमें घर बनाने वाले आए, जिन्होंने अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए कोई चीज लेनी है, उसके बाद वो 5 साल के बाद प्लॉट बेचना चाहते हैं ताकि वो अपनी जिंदगी की 100 जरूरतें पूरी करें, या जो ओवरसीज पाकिस्तानी है जो चाहते हैं कि हमारा ऐसे ब्रांड के साथ पैसा लगे कि जो महफूज भी हो और रात को हम सुकून की नींद सो सके। आपको पता है हम कभी जिंदगी में ये नहीं करते कि हमारे प्लॉट 10,000 हो, हम 50,000 बेच दें, फार्म पे फार्म बेचते जाएं, इन्वेंट्री पे इन्वेंट्री लेकर रखते जाएं। अभी तो हमने 60 लॉन्चें की है। इंशाल्लाह ताला हम इसके ब्रोशर बना के इसकी कीमत बढ़ाएंगे और फिर एक साइड के ऊपर बहुत बड़ी तकरीब करेंगे। आपको ये ग्राउंड, क्रिकेट ग्राउंड, ऐसी खूबसूरत लाइटें, ऐसे लश ग्रीन जो ये नजर आ रहे हैं, ये अशरे शीर भी नहीं होगा इंशाल्लाह ताला उस स्कीम का, जो हमारे ज़हन में उस स्कीम का कंसेप्ट है। क्योंकि सबसे बड़ी बात, शायद आपको भी इसका अंदाजा नहीं हो रहा, वो लैंड की एक्विजिशन होती है, वो लैंड है, और लैंड भी आपको इस्लामाबाद पिंडी के दिल में मिले, सेंटर में मिले, जिसके हर तरफ कनेक्टिविटी है। जो राव साहब ने कहा है, मवासलात का निजाम आजकल चीजों को बनाता है। इधर एयरपोर्ट नहीं था, सोसाइटियों की पोजीशन क्या थी, एक एयरपोर्ट ने इधर 40 सोसाइटियों को चला दिया, और जिस सोसाइटी के साथ 10 हाईवे गुजर रही है, तो उसका आप शहकार आप देखें कि क्या होगा। तो इंशाल्लाह ताला ये जो हमारा प्रोजेक्ट है, ये कामयाब बहुत ज्यादा नहीं, बहुत बड़ा होगा। सिर्फ हमारा नहीं, ये लैंडमार्क बनेगा इंशाल्लाह ताला पिंडी इस्लामाबाद का भी और पाकिस्तान का भी। और हम आपको इंशाल्लाह ताला क्वालिटी कंट्रोल के साथ ऐसी चीजें बना के देंगे। और उसके जिस दिन हम उसकी डेवलपमेंट का आगाज करेंगे, तो ऐसा नहीं होगा कि एक बलडोजर चल रहा होगा और हम कोई उधर डेवलपमेंट स्टार्ट कर रहे होंगे। एक दिन में 8 से 10 चीजों का हम आपको स्टार्ट करके देंगे। उसकी डेवलपमेंट का स्टार्ट होगा। आपको पता है हम कोई भी प्रोजेक्ट में डेवलपमेंट करें तो मस्जिद से स्टार्ट करते हैं। मस्जिद होगी, डेवलपमेंट होगी, गेट होगा, हमारा ऑफिस होगा, उधर क्लब पहले दिन होगा, उसमें कमर्शियल होगा, हॉस्पिटल होगा, स्कूल कॉलेज होंगे, और हजारों की शक्ल में बिल्ले होंगे जो हम खुद बनाएंगे। मकसद ये है कि पहले दिन, जिस दिन कोई मेंबर आप में से बैठा या जिनको आप प्लॉट दिलाते, एंड यूजर, पहले दिन जब वो घर बना के अपनी फैमिली के साथ रहेगा, तो उसने स्कीम से बाहर नहीं जाना। पहले दिन उसको हॉस्पिटल मिलेगा, पहले दिन एक आदमी को हॉस्पिटल मिलेगा, उसको क्लब मिलेगा, उसको मस्जिद मिलेगी, उसको कमर्शियल मिलेगा, उसको ग्रोसरी मिलेगी, उसको एजुकेशन मिलेगी।
ہر چیز جو ایک سٹی میں ہوتی ہے وہ اس کو پہلے دیں گے. تو میری آپ دوستوں سے دعا ہے, آپ دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ ایسی جگہ پہ برانڈ کریں یا ایسی چیزیں. ہم نے بھی یہ نہیں کہ ہم اتنے پروجیکٹ بنانے کے باوجود غلطیاں ہوتی ہیں. ہم نے وہ تمام غلطیاں جو سعد خان کہتے مجھے بار بار کہتے تھے جی انوینٹری لے کر انوینٹری, میں نے کہا نہیں سعد خان. اور پھر آپ یہ بھی ایک اندازہ لگائیں کہ کسی کو ہم نے سمجھ ہی نہیں آنے دی کہ اتنی سپیڈ سے 6-8 ماہ کی ریکارڈ مدت میں 40-50 ہزار کنال رقبہ ایک جگہ پہ خریدنا یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. تو میں ایک بات اور آپ سے کرنا چاہتا ہوں, جو راؤ صاحب نے اس کی خوبیاں بتائی ہیں اس کے بعد تو اس کی قیمت میں انشاءاللہ تعالی یہ ہسٹریوں کے اوپر ہی چیزیں ہوتی ہیں, یہ بڑا میٹر کرتی ہیں. 4-5 لاکھ روپیہ تو اس سے اور میرے خیال میں اب قیمت بڑھانی چاہیے یا یہ ہونی چاہیے. تو ہم نے ہمیشہ اپنی تاجر برادری کے اوپر اعتبار کیا ہے اور ہمیشہ اینڈ یوزر کا ہمیشہ خیال رکھا ہے. تو میری آپ دوستوں سے درخواست ہے کہ آپ بھی کریں. اور ایک دو باتیں میں اور کروں گا. آپ کو پتا 12 ربیع الاول کا یہ ماہ ہے اور ہمارے لیے یہ بہت مقدس اور بڑی رحمتوں والا ماہ ہے, کیونکہ اس میں اس کائنات کے والی اور ہماری محبتوں کی انتہا ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے. اور ہمارے نبی علیہ السلام کو تمام دنیا میں جب سے یہ دنیا بنی ہے اور قیامت تک جو فضیلت ہمارے نبی کو حاصل ہے آپ وہ کسی پہلے نبی کو حاصل نہیں. اس میں ہزاروں چیزیں آپ کو بتا سکتا ہوں. کوئی ایسی ایکسکلوسیوٹی ہوتی ہے کئی چیزوں میں جو کہ ہمارے نبی علیہ السلام کو حاصل ہے. تو ہم سب کو اپنے نبی علیہ السلام پہ فخر ہونا چاہیے, ان کی سنتوں کے اوپر عمل کرنا چاہیے, اللہ کے احکام اور نبی علیہ السلام کی سنتوں کے اوپر عمل کر کے. اور قیامت کے دن بھی ہمیں دعا گو ہونا چاہیے کہ قیامت کے دن ہم اپنے نبی کی شفاعت سے جنت میں داخل ہو سکیں, ورنہ جنت کا ٹکٹ اتنا آسان نہیں کہ ہم اپنے اعمال کے ساتھ جنت میں شریک ہوں. تو ہمیں چاہیے کہ ہم ہر وقت اپنے نبی کے اوپر درود بھیجیں, اپنے نبی علیہ السلام کی سنتوں کے اوپر عمل کریں تاکہ دنیا جہان میں ہم کامیاب ہو سکیں. باتیں تو میں نے بڑی کرنی تھی لیکن مجھے موسم کا بتایا گیا کہ یہ کسی بھی وقت خراب ہو سکتا ہے, تو ہمیں اپنی تقریر کو جلد ختم کرنا چاہیے. اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو. آمین ثم آمین.